चलो सीखें कुरआन, चलो सीखें कुरआन, चलो सीखें कुरआन, चलो सीख। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरी प्यारी बहनों, जो मेरी बहनें ऑनलाइन फ़ीस अदा नहीं कर सकती, उनके लिए ये बहुत बेहतरीन मौका है पढ़ने का और सीखने का। जो मेरी बहनें घर से नहीं निकल सकती, घर पर रहती हैं और घर बैठे कुरान पाक अपना दुरुस्त करना चाहती हैं, अपना सबक याद करना चाहती हैं, तो हम आपको बहुत आसान तरीके से, बहुत अच्छी तरीके से एक एक अल्फाज पढ़ना सिखाएंगे और साथ साथ उसके समझाते भी जाएंगे। तो मेरी प्यारी बहनों, अपनी ज़िंदगी में कोई अच्छा काम ज़रूर कीजिए ताकि वो आपके आखिरत में भी काम आए। तो अपने लिए और हमारे लिए इस वीडियो को सदका जारिया बनाइए और इस वीडियो को सबको शेयर कीजिएगा। मेरी प्यारी बहनों, चलिए हम आज का सबक शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम अपने दूसरे सिपारे का 20वां रुकू पढ़ना सीखेंगे। तो मैं बहुत आराम आराम से ठहर ठहर के आपको ये एक एक अल्फाज पढ़ना सिखाऊंगी। इन्ना, नून मुशद्दद का गुन्ना करेंगे। फी क़ल, ख्वा और क़ाफ हर्फ मुस्तालिया, इन दोनों को मोटा पढ़ेंगे। फी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्दी, यहाँ पे अलिफ को नहीं पढ़ेंगे, वाव को खा के साथ मिला के पढ़ेंगे। वक्तिला, हल्का सा खींचेंगे लाम को। वक्तिला फिल लैली वन्नहारी, नून मुशद्दद का गुन्ना करेंगे यहाँ पे। वल फुल्किल्लती तजरी, यहाँ पे जीम की आवाज़ पलट कर आएगी। फिल बहरी बीमा, नून साकिन के बाद फा आ रहा है, इख्फा का गुन्ना करेंगे। यंफ़उन्नासा वमा, इसको 3 अलिफ की मिक़दार खींचेंगे। अंज़लल्लाहु, नून साकिन के बाद ज़ा आ रहा है, इख्फा का गुन्ना करेंगे। वमा अंज़लल्लाहु मिनस समाई, ठीक है, इसको 5 अलिफ की मिक़दार खींचेंगे। ठीक है, नून साकिन के बाद मीम आ रहा है, यहाँ पे इदगाम का गुन्ना करेंगे। उसको अलिफ को 5 अलिफ की मिक़दार खींचेंगे। 2 ज़ेर की तनवीन के बाद फा आ रहा है, यहाँ पे इख्फा का गुन्ना होगा। मिम्मा इन फ़अह्या बिहिल अर्द, ठीक है, दा नहीं बोलिएगा, दो बोलिएगा। फ़अह्या बिहिल अर्द बादा मौतिहा वबस्सा, यहाँ पे तशदीद को ज़ाहिर करेंगे सिर्फ। फ़ीहा मिन कुल्ली, नून साकिन के बाद काफ है, इख्फा का गुन्ना करेंगे। मिन कुल्ली दाब्बातिन, ठीक है, यहाँ अलिफ पे 5 अलिफ की मिक़दार खींचते हुए फिर दाल को बा के साथ मिला देंगे। ठीक है, बा में हम जमाव भी करेंगे, तशदीद आ रहा है बा में, तो हम यहाँ पे जमाव करेंगे। और 2 शेर की तनवीन के बाद वाव आ रहा है, इदगाम का गुन्ना करेंगे यहाँ पे। ठीक है, एक दफ़ा और पढ़ देती हूँ ये हुरूफ। मिन कुल्ली दाब्बातिन, यहाँ पे या मद्दा को हल्का सा खींचेंगे, खींचते हुए पढ़ेंगे। या मद्दा को हल्का सा खींचते हुए पढ़ेंगे। व तस्रीफिर, फा को रा के साथ मिला देंगे। व तस्रीफिर रियाही वस्सहाबिल, बा को लाम के साथ मिला देंगे। वस्सहाबिल मुसख्खा, ख्वा, ठीक है, ख्वा को पुर पढ़ेंगे, हुर्फ़े मुस्तालिया, इसको मोटा पढ़ेंगे। मुसख्खरी बैनस समाई, सही है, अलिफ को 5 अलिफ की मिक़दार खींचते हुए हमज़ा ज़ेर ई, बैनस समाई वल अर्दी लआयातिल लिक़ौमिन याक़िलून, ठीक है, इसको खींचते हुए रुकेंगे वाव मद्दा को। वमिनन नासी, नून मुशद्दद का गुन्ना करेंगे। ये नून साकिन के बाद या आ रहा है, इदगाम का गुन्ना करेंगे। यहाँ पे ता पे तशदीद को वाज़े करेंगे। मय्यत्तखिज़ु, ठीक है, नून साकिन के बाद दाल आ रहा है, इख्फा का गुन्ना करेंगे। मिन दूनिल्लाहि दादई, ठीक है, यहाँ पे इदगाम का गुन्ना करेंगे। 2 ज़बर की तनवीन के बाद या आ रहा है,
تو یہاں پہ ادغام کا گنہ ہوگا اندادا یحبو، بھا پہ جماؤ کریں گے یحبونہم کا حب اللہ، ٹھیک ہے، اللہ کے نام کو کھینچتے ہوئے رکیں گے. اللہ کے نام سے پہلے زیر آ رہا ہے اس لیے ہم اللہ کے نام کو باریک پڑھیں گے یہاں پہ کا حب اللہ، ٹھیک ہے. تو وہاں کی آیت آ رہی ہے اس لیے ہم یہاں پہ رک رہے ہیں. والذین آمنوا، اس کو 3 الف کی مقدار کھینچتے ہوئے پڑھیں گے. آمنوا اشد، دال پہ جماؤ کریں گے حبا للہ، ٹھیک ہے، با پہ جماؤ کر کے پھر لام کے ساتھ اس کو ملائیں گے حبا للہ، ٹھیک ہے. اللہ کے نام کو کھینچتے ہوئے رکیں گے یہاں پر بھی. ولو یری الذین، یہاں پہ یا کو نہیں پڑھیں گے. ولو یری الذین ظلموا اذ یرون العذاب، یہاں پہ دیکھیے گا نون مشدد کا گنہ کریں گے پھر ہم نون کو لام کے ساتھ ملائیں گے. ان القوۃ للہ جمیعا، ٹھیک ہے، 2 زبر کی تنوین ہے، واو کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے جمیعا وان اللہ شدید العذاب. یہاں پہ با کی آواز پلٹ کر آ جائے گی. استبرأ الذین اتبعوا، ٹھیک ہے، اس کو کھینچیں گے صرف. من الذین، نون کو تا کے ساتھ ملا دیں گے من اتبعوا. ورا اول، ٹھیک ہے، ان کو نہیں پڑھنا، یالی الف کو بھی نہیں پڑھنا، یالی الف کو بھی نہیں پڑھنا. واو کو لام کے ساتھ ملائیں گے ورا اول عذاب وتقطعت، تھوڑا اسے مشکل الفاظ ہے، اس کو آرام سے میں اس لیے پڑھ رہی ہوں. وتقطعت بہم الاسباب، یہاں پہ با ساکن ہو جائے گا اور آواز پلٹ کر آئے گی وتقطعت بہم الاسباب. وقال الذین اتبعوا لو ان لنا کرۃ، یہاں پہ 2 زبر کی تنوین ہے، فارا اقفا کا گنہ کریں گے کرۃ فنتبرأ منہم کما تبرأوا، ٹھیک ہے، منا کما تبرأوا منا کذالک یریہم اللہ، ٹھیک ہے. میم کے اوپر پیش ہے، اللہ کے نام سے پہلے پیش آ رہا ہے تو اللہ کے نام کو پوری یعنی موٹا پڑھیں گے. یریہم اللہ اعمالہم، اس کو اسی طریقے سے کیجیے گا اعمالہم حسرات علیہم وما ہم بخارجین من النار. ٹھیک ہے میری بہنوں، تو اللہ کا شکر ہے ہمارا 20واں رکوع بھی مکمل ہو گیا ہے. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. آپ کی باجی، اللہ حافظ.